الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفوا له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا وأرفعنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله
सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वजाऊ अबाहुम इशाअन यबकून। क़ालू या अबाना इन्ना ज़हबना नस्तबिक़ु व तरकना यूसुफ़ इंद मताइना फ़अकलहु ज़ि'ब वमा अन्त बिमुमिनिन लना वलौ कुन्ना सादिक़ीन। वजाऊ अला क़मीसिही बिदमिन कज़िब क़ाल बल सव्वलत लकुम अनफुसुकुम अम्रा फसब्रुन जमील वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। वक़ाल क़ाइदुना अल-अअज़म रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैसा मिन्ना मन ज़रबल खुदूद व शक़्क़ल जुयूबा व दआ बिदअवल जाहिलिया। वफ़ी रिवायतिन क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ला तत्तखिज़ू अस्हाबी मिन बअदी गरदा फमन अहब्बहुम फबिहुब्बी अहब्बहुम वमन अबग़ज़हुम फबिबुग़ज़ी अबग़ज़हुम औ कमा क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुहतरम औरीदुनको मुसलमानानो, तासु टोल पदी खबरा खपुई गए चिन्नन मंगा व तासु बकम दौर और ज़माना की ज़िंदगी तेरहू नुदी दौर और ज़मानी ता द फितनु दौर और ज़माना हुई। चापेरा यो तूफ़ान सैलाब दे बरमार दे द फितनु, लेकिन ब्यासाने हा दिल खराशा दादा चे अक्सर फितनी द दीन पनुम बांदी और द दीन पजामा की दीनदारो द ख्वाना माना द दीन द दावेदारो द ख्वाना पैदा की। क फितना द कादियानियत व नवागा अलैहि मा यस्तहिक़ु मिर्ज़ा द दीनदारे दावा उकड़ा द इल्म दावा उकड़ा
कि फितना द इनकार हदीस और द परवेजियत दा नो द कुरान द मुहब्बत पआड़ के द अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार का या आगा मनसूसी फितनी च कुरान और नुसूस सरीहा अहादीस मुबारकों की दागी तस्कीरी दी यहूद दी नसारा दी दईहुम द इस्लाम खिलाफ द मुसलमान खिलाफ फितना गरी द दीन पजामा की कड़े दा कुरान करीम द मुनाफिकानु हाल जिक्र कई व इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्दि क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून। कलदी मुनाफिकानु तदावीली शी की पज़मका की फसाद मखवरा है फसादियानु फसाद मकवे दईवी मंगा मुस्लिहीन यू इस्लाह कउन कियू मुख खैर ख़ौरउन कियू शैतान चिद यो बद शर प इरादा आदम अलैहिस्सलाम व हवा बैल राजी नु सूरतुल आराफ की कुरान करीम जिक्र कई व क़ासमहुमा इन्नी लकुमा लमिनन नासिहीन। कसमुने उखड़ल आदम अलैहिस्सलाम व हवा अबैता चीज़ो खुस्तासु खैर ख्वाइमा फिरौन फितनागर द मूसा अलैहिस्सलाम खिलाफ रापासीन नुदगा ऐलान कौम तकी या कौमी इन्नी अखाफु अन युबद्दिल दीनकुम औ अन युज़हिर फिल अर्दिल फसाद औ कौम मासरद दीन औ द अमन फिकर दे और दा मूसा रागले दे बदर दीन बदलई रुआनई ख़त्मई खराबई मासरद अमन गम दे बपदी मिस्र की बदअमनी फिर कवारियत खाना जंगी और फसाद ख्वरई इन्नी अखाफु अन युबद्दिल दीनकुम द बनी इसराइलू बची जामन अलालउन के फिरौन वही बदमाश बद किरदार बद आमला जालिम फिरौन वही द अल्लाह द कलीम मूसा अलैहिस्सलाम बारकी बेईमान और बीदीना फिरौन वही मासरद दीन गम दे औदा मूसा दर लदीन बदले इन्नी अखाफ अन युबद्दिल दीनकुम मासरद वतन दामन फिकर दे दा मूसा बदअमनी रावली और अन युज़हिर फिल अर्दिल फसाद द यूसुफ अलैहिस्सलाम रूना रागली दी बाबा याकूब अलैहिस्सलाम तवी या अबाना मालक ला तमन्ना अला यूसुफ ए बाबा तो मंगा दखल रूर यूसुफ मुबारक की अमानतदार वली न गर्जे मंसर जमन दारूर रापरीदा ची चकर लाड़ शू मंडी तड़ी उकू उहू लोबी उकू मेवा दानों सकू लग तबीयत फराख और खुशहाल को और कतस गम और फिकर लरी पजुल की सैर लरीन व इन्ना लहू लहाफिजून व इन्ना लहू लनासिहून मंगे नासिहीन यू खैर ख्वाहान यू मंगे मुहाफिजीन यू दाया चंद आयाती कुरानिया सुड़ांदी में पेश करल मालूम दाशवा चिद ज़मानी तारीख पदी गवाह दे ची फितना गरु उमूमन फितना ख्वरा कड़ी द खैर और द दीन पनूम दा
दी आड़ अगस्ते दे पना अगस्ते दा द दीन द मुहब्बत पा आड़ के दी लिबास ओ लिबादा ओ जामा द दीनदार अच्छा वलीदा और बीदीनी ख्वारा कड़े दा पदी फितनों की यो फितना द राफिजियत दा चिदा अहले बैतु द मुहब्बत पा आड़ के द अस्हाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा बुग़्ज़ साथी दाई दावत ची ज़मंग द हसन हुसैन फातिमा अली सरा मुहब्बत दे रिज़वानुल्लाहि ताला अन्हुम अजमईन मंग मुहिब्बान व आशिकान द अहले बैत यू मंग गुलामान द अहले बैत यू और ददीद दावेदार प आड़ के द अस्हाबे मुहम्मद तनकीस कई दाग जमाती कुदसिया बद और स्पक हुई जो कुरान दागी सिफतुना बयानी साहिब कुरान दागी सिफात जिक्र करी कुरान वाला सनद ईमान सनद हिदायत सनद सआदत व द फला सनद अल्लाह द डली और द अल्लाह द गाड़ी न द रजा दौलत तरला सकून की गर्जई दरुश्तो हिदायत आलम बरदारान गर्जई मयार हक़ी गर्जई आलामी हिदायती गर्जई द मोमिनानु द ईमान द पारा रोल मॉडली गर्जई फ़इन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ दईदा अहले बैतु द मुहब्बत पाड़ की द अस्हाबे रसूल तनकीस कई ख्याल दादे ची सुन्नी खो सुन मुंदे दई बमंगा उय्यारो दई बमंगा उय्यारो वे खुला बंदा शेख बरीदा पटा खुला दी बेहतरीदा कसूक कंजल सहाबो तकीन तासु खबरा मकवाए तासु खबरा मकवाए द मल्क अमन खराबीगी फिर कवारियत जुड़ीगी फसाद पैदा कीगी तोड़ राजी खाना जंगी जुड़ीगी ओए खुला बंदा के दा हकीकत दे ची मंगा द अमन ख्वाहिशमंद दा हकीकत दे मंग अमन पसंद खले की उदायो लुई अटल हकीकत दे मंग द वतन खैर ख्वाहानी उदायो हकीकत दे मंग खाना जंगी फिर कवारियत व फसादात न ख्वाड़ू दायो हकीकत दे लेकिन कदा सौदा पनामूस द अस्हाबे रसूल वी नुमंग दिल तैयार नहीं हुए गए पदी खबर कसूक मंगला द अमन लालच राकई और द अस्हाबे मुहम्मद इज्जतुना मजरूह कई सोक मंगा द फिर कवारियत नहीं यरी खाना जंगे नहीं यरी और द मुहम्मद रसूलुल्लाह द सहाबो भी हुर्मती कई मंदी सौदा त जोड़ नहीं अमन वाड़ू इत्तिफाक और इत्तिहाद फिजाहुम वाड़ू द मल्क खैर व बलाई और द कौम खैर व फायदम वाड़ू लेकिन दा सौदा द मुहम्मद द सहाबो पे इज्जतुनु नशु कवले दासी नशु कोले चिदे इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान प दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की या उस पेरा पासी पटे शलूली लीवने शिवेवी और द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द सहाबो सर लखकर अबू बकर त काफिर वही ब्याम माता द तरगीब राकड़े की चित गग मकाओ कराचे सड़कुनु खालुल उम्मा द उम्मत मामा अमीर मुआवियत कंजल कीगी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु च रसूलुल्लाह दाग बारक फरमाई अल्लाहुम्मा जअलहु हादियम महदिया ए अल्लाह दा मुआविया
हादी महदी उगर्जवा, लार खुदुन के हिदायत हासिल उनके उगर्जवा। अगर मुआवियत काफिर भी लिखी गया, स्पक बयानी की दाग बेइज्जती की ब्यासंग जगले पाते शम माता याद दी माद कुरान पवरक लीदली दी, मादा हदीसु दे किताबुनु प अवराक लीदली दी ची मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सरा दाग मरगरो वफा करेगा। मिन बादी मा असाबहुमुल कर्ह, बदन नवीनी बईगी बदन जख्मी जख्मी दे इत्तिबा द मुहम्मद नपरीदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। टुकड़ी टुकड़ी प मैदानुनु की ख्वार दी प जुर्म दे इत्तिबा द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, प इश्क़ रसूल के टोटे टोटे। यो खुददी ज़माने आशिकान, माल खाने वाले और हुआ करते हैं, मार खाने वाले और हुआ करते हैं। पैश्क़ रसूल ची मालूना खुरी दा जान ला खलल दी, पैश्क़ रसूल ची वाहली खोड़ली दी दा जान ला खलल। जगई मुहब्बत द ज़ाती रसूल सरबई महज, दागई मुहब्बत द ज़ात और द बात द्वाणो सरब करा आशिका। इमात याद दे आगा हदीस ची इमामुल अंबिया द हिजरत प वक़्त द अबू बकर कोर तले दे। ज़मा मखी तदीदा हदीस अबू बकर मख की नऊखी तैयारी कड़ी दी, इंतज़ाम करे दे। अल्लाह हबीब द खपल मरगरतिया द पार इंतखाब द सिद्दीक़ कायनात कई। माना दा हदीसेर न दे सिद्दीक़ अकबर दल्ला द हबीब न चापेर चुरली की पतक कतोर तियारा की पल्ला रखी मखीना खतरा दा हजरत तासुरुस्तु शेज़बा मखकिश कसाफती हुक्मा बाराश तासुबा बच रुस्तु न खतरा दा हजरत तासु मखकिश है जबर रुस्तु शम्स मुसीबती पमा बाराजी तासुबा बचिए खी गाड़ी न तकलीफ खतरा दा एदल्ला हबीब दी गाड़ी तशे गसी गाड़ी तकलीफ रातलो इहतिमाल शी एदल्ला नबी तासु दी तरफ तशे जब दी गाड़ा जब हाँ गर्राले गुंडैराल तानहीर शिवीदी माता याद थी। अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के नास्ता एदल्ला हबीब दारा बांधी नज़ईगी बदी गर तासु पखपुल उखपू खीजे दा गटी दी दा कानी दी दा संग्रेजी दी चर तखपी मुबारक मुजख्मी नश नुतासु जमा पोगो के नहीं ज़कल कल दी हदीस की सोच को नबी अलैहिस्सलाम बारक कुरान वही अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम पर नबी बांधे ग्रान लगी आगा चितासु पे तंगे गए पर तकलीफ के मुब्तला किए गए कुरान दाओ दल जान लगारे सोर तखतल मुश्किल दी यवाजी पैदल जान ला अल तो नबी अलैहिस्सलाम दा अबू बकर पूगो सोर शवे दे और अबू बकर द द्वाणो जहानो सरदार पखपुलू गो बरा गर तखीजी दा सुमरा ग्राना कुरान वही पैगंबर स्तासु पर तकलीफ खपकीगी दिल तो ढेर तकलीफ दे चे गर दे दुश्वार लारा दा मुश्किल लारा दा जान लखतल मुश्किल दी दा अबू बकर पोगो रसूलुल्लाह वली के नास्ता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह दा एहसान अजीम दे द रसूलुल्लाह अबू बकर सिद्दीक बांधे दुनिया बे यादई ओ यो आगश पवा
چې د رسول الله د پاره سورلی د صدیق اکبر وګي سخت خو تیرا شوا بدلی سمره ملاو شوی درجه سمره اوچته شوی دا سمره خوش قسمت او چې د دوانو جهانو سرداري پوګو روان دے بھئی روان دے لارا کی مشرکین مکہ پا تعاقب کی دی صدیق اکبر یو پی جند دوتن روان دی یو ابو بکر دے دا بل سوک دے قمقلو پدی نپویدل چی چرتا ابو بکر یلتب رسول اللہ وی چرتا رسول اللہ وی یلتب ابو بکر وی دی تفریق منو لکه د دې زمانی د دې شیعگانو غوندي رسول منم د رسول مرګره نمم ابو بکر نمم پیغمبر منم لیکن د پیغمبر رفیق خاص نمانم خیلاس نمانم سمره کما قل دی غیم داسی ابو بکر دا تخو روانی خطا سر سوک دی داسی کی دی شی چی چرتا ابو بکر ویلتا رسول اللہ نہیں چرتا رسول اللہ ویلتا ابو بکر نہیں اے جوان خو جوان دے نن لاڑ شے مدینی منوری تا حاضریو کے پروز اقدس دا رسول اللہ التا ہم دا اللہ دا حبیب دا روزی سر خواکی ابو بکر دے تی نمانی تماشا ہوکا دا خدا سی رفیق دے فتنہ انسیو کذاب مٹایا کس نے فتنہ انسیو کذاب مٹایا کس نے کفر کو موت کا پیغام سنایا کس نے فارس و روم کو مٹی میں ملایا کس نے زور ردت کا زمانے سے ہٹایا کس نے ثانی اسنین ہے اللہ کا شیدائی ہے جا کے بھی پہلوئے محمد میں جگہ پائی ہے یا تو صدیق کے اوصاف کا اقرار کرو ورنہ لازم ہے کہ قرآن سے انکار کرو سوچید صدیق ایمان نمانی سوچی صدیق جنتی ہدایت یافتہ نمانی قرآن داغاد ایمان نفی کئی قرآن داغاد ہدایت نفی کئی چاپز لکی دا صدیق اکبر محبت نوی آغاز لکی ایمان ہم نئی ایمان خدا غزلنو صفت دے چی دا اولنی مومن اولنی ایماندار ابو بکر صدیق دا ایمان عقیدہ دا ہدایت عظمت دا رفعت دا شان دا منقبت عقیدہ لری کمزلکی چی نفرت دا ابو بکر وی بلا جی جک آغا زلکی ایمان نوی سوک بیری کنا ایلی خلقو بچگی والے کافر شیعہ کافر جو نہ مانے وہ بھی کافر اس فتوی رالی ویدہ شیعگان مسلمانان دی خواہ مفتیانو فتوی ورک لیلی نمون دی زیپنون آغستم شرمیگم ولی دیر دا شرم خبر آدھا دیر دا شرم خبر آدھا کم شیعہ چی ابو بکر مسلمان نمانی تاغ شیعت مسلمان ہوئے اللہ اے تاسو نا تپوس کم تاسو جواب پا سوچ سمجھ رہا کہ اوریدلی بمیدہ حدیث چاچی یو مومن مسلمان تا کافر ہوئی نو الکفر یعود الیہ دا سڑے سشم
ददी ज़मानी दी मुसलमान था दी मोमिन त चिचा काफिर हुई नुदावी काफिर शा पखबला काफिर शा ए दसरद ईमान सनद नश्ता दसरद ईमान सनद नश्ता दा दज़ड़ खबरा दा पटा खबरा दा अल्लाह सरा मुआमला दा लेकिन द कलिमा वेली दा मुवाहिद दे मोमिन दे ज़रूरियात और उसूल द दीनी मनली दी चादत काफिर हुई दे काफिर शा चादत काफिर हुई दे पखबला काफिर शा द सर द ईमान गवाह नश्ता सनद नश्ता एदत द खपल खातिमीम पता नश्ता चे दे पे ईमान द दुनिया न बजी और का न बजी अल्लाह मुसरा जमा खातिमा खस्ता का पे ईमान करा पता न लगी ची ईमान ब नसीब कीगी का न ब नसीब कीगी अल्लाह मु नसीब का सरा जमा लेकिन दा बेसनदा मोमिन बे सबूता मोमिन चे दसर डिग्री सनद सबूत गवाह द ईमान नश्ता द तदाम पता नश्ता चे द खातिमा बसंग गई दत चिचा काफिर हुई नु दे पखपला काफिर शा अबू बकर ला सनद द ईमान कुरान वर कई चिचा वर्त काफिर हुई दा मुसलमान दे अबू बकर दी ईमान गवाह खुद अल्लाह कुरान दे ददी दौर ददी ज़मानी और मुसलमान तक काफिर हुई पखबला काफिर की चित सिद्दीक़ अकबर तक काफिर हुई है ददी राफिजियानो द कुफर हुई यो वजह न दका यो खबर खुना दा खुद खपल उन्वान न बाहर नज़म खबर राउंडूल वाड़म पयो नुक्ता पयो खबर तासु पोयावल वाड़ चिदी बी सनद मोमिन त काफिर हुई पखबला काफिर दे सिद्दीक़ अकबर दी ईमान सनद कुरान दे का न दे गवाद अल्लाह कुरान दे का न दे जुबान द नबी आखिर ज़मान दे का न दे जन्नती दे हिदायत याफ्ता दे अबू बकर फिल जन्ना व उमर फिल जन्ना व उस्मान फिल जन्ना व अली फिल जन्ना दल्ला द हबीब हदीस दे का न दे चियागा बा सनदा बा सबूत मोमिन दे आगा तक काफिर वैली कीगी माल दी सूक द अमन सबक न खई माल दी सूक द अमन दर्स न राखी जद अमन पसंदिम जामन पसंदिम खुगोरे कानून शता हाकिमान शता इदारे शता अदालतुन शता जजान शता वली दासी हरकात और सानिहात पवतन की बेता सुत पतर पनामूस द रिसालत और पनामूस द अस्हाब रसूल द गाजी खालिद फैसल वंदी खलक रा पासी बेद पुख्तनों में लुई कानूनी पलास की वास्ता तख्याल अदालत तबे प्रीखो काजी तबे प्रीखो रियासत दे कानून दे फुलान दे प्रेमी खाओ दो प्रेमी खाओ दो ची अबू बकर ते काफिर वयली दी हाकिमानु तमीनत कोम पचौक की जोड़न के सजावर लावर तो मुसलमानानु जज्बाती मजरूह कड़ी दी कानून पे जारी के हिसाब वर सरो के सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस साहब सोमोटो एक्शन वाखला जर्नल साहब खपल जोर इस्तेमाल का वजीर आजम साहब सदर साहब खपल ताकत इस्तेमाल का द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द वफादार यारे गार और यारे मजार त काफिर वीली शवीदी स्ता पदी वतन पदी ज़मका पदी खावरा तो वली हरकत की नाराजी हाँ कबिया गाजी खालिद फैसल पासी दो औदासी जहन्नमी जहन्नम तोरसो दाबर नवे चे कानून पलास की वास्ता वेगे पदी खबर दाबर न आए चे दा खुशियाते ओशम मन कंप्रोमाइज दखपल जात पबारकी कवली शु दखपल प्लार और द निकाओ द काम कबीली पबारकी कवली शु
जमंग प किताब की लफ्ज़ द कंप्रोमाइज प बारद नामूस रिसालत के नश्ता दलता द गुजारी टके द असहाबी मुहम्मद द नामूस और द हुर्मत और द इज्जत प बारा के नश्ता दलता जमंग न कीगी जमंग द ईमान दा हिस्सा दलता न की आगा अबू बकर चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पोगो खड़े दे और रवान दे एपदी लारा लारा की मुशरिकान उली दो आवाज़ और पसी को मम्मा कया अबा बकर ए अबू बकर दाता सर सूक रवान दी स्ताना मखी सूक रवान दी त चाप सी रवानी मुखुद मुहम्मद पता कुबो तलाश की रावतियू तमूली देता न तपूस को यो खुते अबू बकर मुदास्ताना मखी सूक रवान दी दा कस मंगौ न पेजंदा लुई इम्तिहान और लुई आजमाइश दे लुया इब्तिला दा सिद्दीक़ अकबर वही नी पी जन्म सिद्दीक़ संघर्ष रिश्तीने संघर्ष दाखु दरूग दी सिद्दीक़ वाग चातवीली कीगी चाग दरूग न वही हमेशा हमेशा तमस्सुक पर इश्तियाओ बांधी कई उसका अबू बकर दा खबर कई और दा जवाब वर कई चिदा सड़े दे जे न पी जन्म चिदा सूक दे नुद सिद्दीक़ प सदाकत बांधे आज राजी सबाबा अहले ज़ैग़ द सिद्दीक़ दुश्मनान गुतियु चतिकड़ी चिदा संग सिद्दीक़ दे चिदरूगी हुए दाजन पी जन्म और कदाई चिदा मुहम्मद दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेश्ते रसूल मजरूह कीगी माशूक और महबूब त तकलीफ मिलावीगी ज़कदा ज़ालिमान को डेर को बदा इरादा पतलाश द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रावती दी इम्तिहान दे कोई पी जनमा इमामुल अंबिया त तकलीफ दर से दो खतरा दाओ कोई नी पी जन्म द सिद्दीक़ सदाकत मजरूह कीगी कुर्बान कुर्बान द सिद्दीक़ कायनात द फ़हमो फरासत ना द इश्क़ो मुहब्बत ना द इल्मो फ़क़ाहत ना डेरा नाशना खबर कई डेरा अजीबा खबर कई वी रजूलुन तपोस को उनकी तपोस को मम्मा कया अबा बकर दात रवानी नुता सर सूक रवान दी दास्ताना मखी सूक रवान दी सिद्दीक़ अकबर जवाब वर कई रजूलुन रजूलुन यहदीनी इलस सबील दायो ज़वान दे रजुल दे नर दे बहादुर दे दायो दलेर गैरती इंसान दे रजुलुन रजुलुन यहदीनी इलस सबील मातलारा खई जमा रहनुमा दे जमा कायदो इमाम और लीडर दे आगा कमकलुवी जुड़े अबू बकर ना द दुनिया लारा खता शवेदा और दाए द दुनिया द लारे द खोदने द पारे सोकनी वले दे खुद सिद्दीक़ अकबर हुई ना बई ना माता द अल्लाह लारा खई माता द जन्नत लारा खई माता हक़ा द ईमान लारा खई रजुलुन यहदीनी इलस सबील मानदा रिवायात नदी हिरशवी
ز संगा प नामूस द सिद्दीक अकबर खामोश पातिशम ज संगा कंजली औ द कुफर फतवी प बारद अबू बकर बर्दाश्त सातमा जमा हौसला जमा इलम जमा सबर जमा बर्दाश्त हो दुमरा न दे च सिद्दीक बांदी द कुफर फतवी लगी औ ज मसलहत द हिकमत न कार वाखलम की दीश तासो सलामन खलके जमा दो साला नहीं खा दो साला नहीं संग बदासी मुमकिन हुई चिकम मिंबरना हमेशा हमेशा द पारा जमानी यो तवील दास्तान दे चिकम मिंबरना हर दौर हर जमाना के द हक ताईद द हर बातिल तरदीद शवे दे नन यो बातिल सर पोर्त कियो द दी मिंबरना दागे सरकूबियू नशी तसी की दीश चिददी मिंबरना दाग बातिल दाग जालिम दाग काफिर दाग जिंदीक सरकूबियू नशीनाना ददी मिंबर दा तक़द्दुस दे और दा तारीख दे द कई तारीख दे तासो गवाहानी है चे हर दौर की द हर जुल्म और द जालिम और द हर बातिल और द काफिर खिलाफ ददी मिंबर नशे दे कनन यो काफिर सर पोर तकड़े दे और द अबू बकर बेइज्जती कड़े दा नुज़ खामोश नशम पाती के दे अचर तकी दे नशम पाती के दे। हाँ गुजर जाएंगे दीवाने हर मंजिले गम से यार तो गोरे ना तबाजी मरगरी हुई तकरीर तक के यार पमंग चे उस बस की सर मरगरी दासी हुई कर ए वावरा गुजर जाएंगे दीवाने हर मंजिले गम से हैरत से जमाना इन्हें तकता ही रहेगा आती रहेगी तेरे अनफास की खुशबू गुलशन तेरी यादों का महकता ही रहेगा तेरे बशी ईमान में दादे चे द कबर शपा पकोर में द गोर शपा द पकोर में दरफ़े सलीदियो सखुश किस्मती दा चे द मुहम्मद द नौकरानो प नौकरे की मर्ग राशि आगा गैरतियानों पर दिफा की मर्ग राशि तकलीफ राशि सख्त राशि ना दी खबरों न मंग मया रावे चरतन नवी खबरों के पदी लारा मंग डेर लुई खलक खौरी तस्पारी मंग जिंदानू न डकड़ी दी मंग जीलूनू न जनाजी वसूल कड़ी दी मंग जलावत ने दखपलू मशरानु लीदरी दी नवी खबरों का आजमाइली शिवी खबरी प्रेदा आजमाइली शिवी खबरी प्रेदा संगगली पातिश दा हकुम न लरू आईनी कानूनी अखलाकी ईमानी दीनी इंसानी दा हकुम न लरू ची जमा आइडियल जमा इमाम जमा लीडर जमा रहनुमा पसी फतवा द कुफर राजी ज दिफा बनको जदी स्पूता द पटी द अचवलु मुतालबा बद हुक्मरानानु नको दा मुमकिन ना गार तलाल हजरत तासु इंतजार हो के दा गार तावल जदन नजम चीजा सफाई हुकम सफाई उश्वा हजरत जराजा राजे तशरीफ रावण के नास्त नबी अलैहिस्सलाम तो हजरत तासुस्तड़ी है पोगो दर अवस्थे दे और हजरत तासुस्तड़ी है आरामो कहकर नो बालक ची नश्ता है हजरत जमा पदी की सर के दे कुर्बान द हाफिज इब्न हजर अस्क़लानी द इल्म शारिह द बुखारी अभी अबू बकर स्ता किस्मत सलाम गीक स्तादे पकी सर मुबारक द रसूलुल्लाह दे और स्ताद लुर किस्मत सलाम चे गीक स्ताद लुर दे
او پکی روان رسول الله ملاقات د الله لدی اخیری زن قدن پر ٹائم کی نبی علیہ السلام دا عائشی پغی کی غار سور کی دا رسول اللہ پغی کی وی دا دی نظاری دا دی منظر عکاسی در تکم تا پویوما حافظ ابن حجر وی حافظ الدنیا دے دیر لوی سڑے دے وی سر مبارک دا رسول اللہ دے آویک دا صدیق اکبر دے اے دا دی نقش دا سیدا لکت چی قرآن پر رحیل کی کولاو کی تچی قرآن پر رحیل کی کولاو کی اے دا ابو بکر غیگ رحیل دے دا رسول اللہ چہرے اقدس قرآن دے دا قرآن چی پر رحیل کی کولاو کی سنگا منظر دے سنگا نظارہ دا دا خستا دا پوی اولو دا پارا دا سی منظر و غار سور کی اللہ یو سورے دے خطرہ دا خپیوک دکڑا دا غی مخیتے پوند کی خودا سزررناک شیر و نزی مار لڑم رو اواقعاتن مارو ٹکی ورک ابو بکر لا بل ٹکی ورک درد زیاد شا خوزی نا رقی نا چی دا اللہ دا حبیب سترگی کولاو نش نپوئے گئے چی دا مار زہر سمرئی دا مار ٹک سمر درد ورکی نپوئے گئے ستیر شویدی پا ابو بکر رنگ بدل شو خوالا رالا سترگون اوخ کی روانی شی یو اوخ کا تلا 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 نو دا اللہ دا حبیب پا مخ مبارک پریوتا نبی علیہ السلام چی دا اوخ کی دا ساس کے محسوس کا سترگی مبارکی کولاو کڑی ابو بکر ولی سچل لے بھی حضرت صدیو ٹک پٹک راکلی الاخبر آدی خواہ کا خپل لعاب دہن لاڑے مبارکی پیولا گولی اگر درد ختم شو درد ختم تنی خبر طول امت مقروض دے دا محمد الرسول اللہ دا چا صلی اللہ علیہ وسلم طول عمر احسان مند دے قرضدار دے دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر یہ محمدم دا چا قرضدار دے امت قرضدار دا رسول اللہ دے رسول اللہ قرضدار دا صدیق اکبر دے اے اللہ چی چارا سر خیگڑا کڑی دا ما دا چا احسان پزان پورے قرض نہ دے پریخی خپ بدلکی میں دیر خکڑی دی نور خکڑی دی یو دے بس یو دے ستا بندہ دے زما مرگرے دے ابو بکر دد دم رخیگڑی دی چی زید خیگڑو احسانون قرض نشم ادا کولی اللہ تی ادا کی امت دا رسول قرضدار رسول دا ابو بکر قرضدار آغا ابو بکر کافر معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ نقل کفر کفر نباشا آغا ابو بکر پہ ایمان کی شک کے واللہ العظیم کدا ابو بکر پہ ایمان کے شک راغے دنیا کی یو مومنم نشتا دادا قیدی خبری دی سیدہ چی پدی کی عنصر دا جذبات اشتا خدا ایمانی جذبات کی قدر پکار دا دا ایمانی جذبات طول امت دا پیغمبر خدا قرضدار پیغمبر دا اللہ دا ابو بکر قرضدار آغا ابو بکر آغا ابو بکر چسمان لاندی نبی علیہ السلام آرام فرمائی صدیق کائنات ورسرہ ستوری سرگندی اسمان صفا دے اے دا اللہ حبیب دا دمرنی کے بمدہ دا چاوی لکچی دا اسمان ستوری سمرد نبی علیہ السلام نے آؤ زما یو امتی دے عمر ابن الخطاب دا اسمان دستور عمر دا غنی کے صدیق کائنات دا سی غلی شوا خپا شوا رسول اللہ محسوس کرا صلی اللہ علیہ وسلم اے عائشی حمیری خپا شوی سا دا عمر پنوم باندی وی آو ماوی زما دا بابا ابو بکر نوم باخلی نو تا دا عمر نوم واغستا
आयशे उस्ताद बाबा जुदा शान दे दा खुद उमर मुकाम दे उस्ताद बाबा यवश पा ची मा सरे पगार की कड़े दा अगद उमर द टूल उमर द नेको न ज़ियादा दा ज़बल्लानत नवेम अबू बकर तक कुफर निस्बत कौन कीला ज़बल्लानत नवे उमर रागले सौदा को अबू बकर जमाद टूली जिंदगी टूली नीके वाखला बस यौश पद गारे सौर राका अबू बकर वी उमर रोरा दगा यौश पखो जमा सरा दा जमा बजवन की बलश पचरता संगे दर कर इंसाफ होके कर इंसाफ होके जमंदा मुतालाबा द अमन प तकाजा द फितनी फसाद ना पे एहतराज इज्तिनाब की डेर पशाइस्तगे सरा हाकिमानु ता चिदीस पूत पटी वाचूली शीकम स्पीच द इस्लामी जमहूरिये पाकिस्तान प चौकुनु सड़कुनु द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सहाबो पसिस्पकी बदी रदी वई कंजल कई द कुफर फतवी वर कई जमंगा द मुसलमानानो जज्बात मजरूह कई जमंग बर्दाश्त और सबर और हौसला और हिलम पदी बाप की नश्ता का फितना फसाद न ग्वाड़े वतन की अमन ग्वाड़े फितना गर जाकिरीन द शियागानो फितनागर मदारियान ड्रामाबाज द शियागानो दिल लगाम वाचवे दायो मुर्दार ईरान तमो तख्ताओ दद पारा डेर सरफरोशान द अबू बकर तैयार दी लेकिन दा नूर श्त मुर्दारान पदीदी पाबंदी उलगी दईदी खबलू बाड़ू पूरे महदूद छी इस्लामी दीनी हक लरम ददी मुतालबे जमंग मजहब और जमंग दीन ददी खुराफात इजाजत न वर्कई आईनी कानूनी हक लरम ददी खबरे जमहूरी मल्की प जमहूरियत फैसली तासु कवे शमेर द कपरो कहे दा अबू बकर दुश्मनान डीर दी कदा अबू बकर आशिकान डीर दी फैसला प जमहूरियत कहे शमीर द सरुनो कहे जज्बात द सुनियानो मुसलमानानो मजरूह कहे अखलाकी हक मुदादे चिमा द काफिर शिया द कुफर नारा प्रे खाव देदा दी मलऊन द अबू बकर द कुफर फतवा ओला बोला द बद अखलाकी कड़े दा मंग दी मिंबरना सरद नूर मिंबरुनो दा खबर द मल्क प मफादू की और द मल्क दामन द पार प्रेखाव दी अगर चिदा जमंगा अकीदा दा जमंगा नजरिया दा हमंग दा खबर प्रेखाव दीवा ची शिया द कायनात बदतरीन काफिर मलऊन दे जिंदीक दे द जहन्नम स्पे दे मंग द मल्क द अमन द पारा मंग द मल्क द मफादू द पारा दा खबरी पखपलु जुड़ूनु की साथली और दी प चौकुनु प सड़कुनु बरमला अबू बकर त काफिर हुई अखलाकी हक दा लरम छि तपोसो कम द नामूस द सिद्दीक अकबर आईनी हक दा लरम छि मुतालबो कम द कड़ी सजा द दी जालिमानो द पारा ए दीनी ईमानी हक खुमा सरश्ता कुरान खुजमा सर दे पलास की दा खबर द जमा सड़क जमा कोर जमा कुसा जमा वर जमा दुकान जमा वतन पारी की व जमा मखिता जमा द पैगंबर द सहाबो जान निसार वफादार बेइज्जते बकीगी पागी बद कुफर फतवी लगेगी ना बैना दलता द तहम्मुल तमल रुन की द ख्वाब गफलत न बेदारश कमंग दा कौम रा पासा और मंग प नामूस दा असहाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदुना पार कड़ल बियाद गीली शेखवी हक बम तासु सर नहीं
بیا به د ګیلې شکوي حق بم تاسو سره دا دی چې کم ګیریه کوي ویر کوي نوحه کوي سینه کوبي کوي دا د رب فیصلې دا د چا فیصلې دي مولا صاحب په منبر وی حدیث کې راځي لیس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهليه آغا سڑے زمانہ ندے زما کرا وفادار امتی ندے چاچی دا غم پا وقت کی مختکاو گریبان شلاو چاچی دا جاہیلیت ساندی ویلی دا زمانہ دے خود ندے کنا دا خبردی داسی موائے چی سینہ کوبی دی نکی زنزیر زنی دی نکی دا پردی دی دی کئی لیسا مننا دا د محمد ندی د محمد ندی د محمد ندی زکا چې محمد د دی ندی محمد چې د چاو آغا ته خدای د کفر نسبتو کا سوک چې د محمدو آغی ته خدا کافران وی معاذ اللہ صحابو بیزتے کی محمد رسول اللہ د صحابو اور صحابہ د محمد رسول اللہ صلی اللہ ندی بی ندی دشمنان اصحاب د محمد رسول اللہ وفادار ندی عاشقان ندی کرا امتیان ندی لیس مننا دیتا دامو آئے چتا سوسینا کو بیمہ کوئے نانا دارورو سلگی آئے نران شے پا مزہ مزہ لگی آئے نانا دسینا دسینا چڑی راوالے توری راوالے خنجری راوالے او پزانو کیو پیو بل کیو منڈے لکہ آغا سینہ دا وحلو دا کما سینہ کی چی دا محمد الرسول اللہ دا صحابہ و بغضوی موتائی نشوالی زکا موتائی وہنو خلق گوئی شریان دی او شر کئی جنگ کئی جگڑا جوڑی انتشار و فساد کئی اللہ پخپلو لا سنو وخی واللہ استا دا قدرت نظر کما سینہ کی چی دا محمد دا صحابہ سر بغض و نفرت وی سینم دا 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 لاسم دا دا دے زنزیرم دا دا دے وینم دا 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 چڑوکیم دا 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 پخبلو لاسونو زانونا ٹکینو خوشحالا شے دی خپکی گئے ماں او دا ڈراما دا خدا سی ڈراما پخواشلو دا سی ڈراما اللہ اللہ بخواہ شویوہ وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ قَالُوا يَا أَبَانَا إِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُ وَتَرَكْنَا يُوسُفَ عِنْدَ مَتَاعِنَا فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ قَالَ بَلْ وَجَاءُوا عَلَى قَمِيصِهِ بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون جاءوا أباهم عشاء يبكون کلا چی د یوسف علیہ السلام رونو حضرت یوسف علیہ السلام بوتا پدوکا لقد کوفی سبایانو حسنین حسن و اہل بیت رو مختل پدوکا دی خطون لیکل دی شیعگانو مشران دی سبایان دی د یہودیانو پر کٹی دی سبایان دا د اسلام دشمنان دی د عثمان قاتلان دی دی ظالمانو خطوط لیکل اے حسین من پتا قربان یو تا زمنگا مشرے
मंग दे यजीद बेआत न कहू, दे यजीद बेआत न को तराशास्ता बेआत ल तैयारियो दुमरा खतूत रालल दुमरा खतुना रालल ची बूजाए तिड्डकीश में हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु सरद अहलो आयाल तैयार शा और कूफी पल रवान शा। सहाबे किराम वर्तवी कूफियान डेर बेवफाओ दो कबास खलक दी मवर्जा मवर्जा दा कूफियान डेर दो कबाजो बेलौजदी, लेकिन हुसैन वे द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह उम्मतियान माल दावत दरातलू रा कईनु वली बनज़मा वली बनज़मा सारा द बचो रवान शिदा द कुफर और द इस्लाम जंग दावी द ससीस जंगो नो जंग ल खलक वालो वालो मासूमान बूजी जनाना बूजी। हुसैन द मदीनी ना जंग द पार न दे तले कि यजीद द काफिर वयो द कुफर इस्लाम जगड़ा जोड़े दा दरोज़ द गीग मासूमान सलगोतला दा अली असगर दे दा फलान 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 दे दा मासूमान सो मैदान द जंग लबूजी मैदान तरागे मुहासरत उशवा द्रे खबरी उकड़े ए मापरे दे ज वापस मदीने तजम मापरे दे ज वापस मदीने मुनव्वरे तजम ची द कुफर और द इस्लाम जगड़ा वा हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ती वापस जी कुफर और द इस्लाम द जंग ना वापस की दल हुए गुनाह मा प्रीदे चीज वापस मदीनी मुनव्वरी तलाड़ शम मालूमी गिदा द शियागानो द किताबों न साबिता कि हुसैन दावील रजी अल्लाह तआला ज वापस तलवा कदा जगड़ा द हक बातिल वा द कुफर इस्लाम वा वापसी थी नश्ता द्वे मा प्रीदे चीज़ द खपल रूरी यजीद सारा मेलाव शम जमा पागे एतमाद दे दाता सु जालिमान जुल्म कवया दस जालिम न दे न दे प्रेख हुसैन पे यजीद एतमाद कई द यजीद सर द मुलाकात मुतालबा कई द शियागानो किताबों न दाई की अगर जालिमानी न ची यजीद काफिरो जहन्नमियो न मुलाकात ची माना दारद द्रेमी वर्तवी मा प्रेद चिज़ो सरहदातो दे इस्लामी रियासत ललाशम और द काफिरानो सरो जंगेगम मा वापस म प्रेद जम जिहाद ला कुफर सर जिहाद को मालूमी गिदा ची करबला ला जिहाद बनियत न दे रागले मुतालबा की जिहाद तमी प्रीदे सरहद लजम काफिर सर ब जंगीगम स्तासुदल्लारी नबा आख्वाशम शहीद बशम मा प्रीद दा द्रीवाड़ा मुतालबी हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु कड़ी दी आओ उसूल किताबों द शियागानो दा द्रीवाड़ा लिख दी दे जालिमानो न प्रे खाओ वली का वापस लाड़ ओम द दी तावान दे द सबाया का यजीद सरा मिलाओ शोम द दी दा जुल्म तागई न प्रीदी आओ कलार सरहदात तवल तो जंगी द बियाम द दी दजला अरमान न रजीगी दा जालिमान हमेशा दे इस्लाम मुसलमान दुश्मना ननिदा औलाद दे दाए बची दी कातिलान द हुसैन दी अल्लाह तर क़ियामत विनी तो ये पसड़कुनु ची द हुसैन विने प करबला की तो खड़े दा मुर्दारी पलीती विनी बतुईगी दक्कसी अल्लाह ती तपोस कई अल्लाह ती बदल रब जोरावर दे चिवी वजल वीरी शोरो चिवी वजल वीरिश हाय हुसैन ओ वाय हुसैन हाय हुसैन ओ वाय हुसैन जनानो वर्ते बीबियानो वर्ते ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला ओ जालिमानो जमंगा हुसैन मो शहीद का उसरा तोख की तो या वह कातिलान उसरा तोख की तो या वह ड्रामे का वह लकची दी यूसुफ अलैहिस्सलाम रूणों कड़े व ड्रामा वजाऊ अबाहुम ईशा यबकून रालल
कले ची यूसुफ अलैहिस्सलाम कोई तो गुरज़ानो बियाराल बाबा याकूब अलैहिस्सलाम ला दशपी पतियारा की ईशाअन ज़का ची दशपी ददई मकर ख़कार नशी दाम शामे गरीबान वाला दी जाऊ अबाहुम ईशाई यबकुन जड़ली जड़ली हाय हुसैन ओ हाय हुसैन हाय अली असगर ओ अली अकबर ओ फलान फलान ना भाई ना दाग जड़ा दरुनो द यूसुफ अलैहिस्सलाम वा द मकर तासु द हुसैन दुश्मना दी तासु द अहले बैत कातिलानी है द कातिलान विनस तासु पर गुनु किदा क़ालू या अबाना इन्ना ज़हबना नस्तबिक़ु व तरकना यूसुफ़ इंद मताइना देवी ए बाबा जी या अबाना ए बाबा जी मंग तलियू मंग मंडी वाहले यौ बलनम मंडो की जान मख के काओ मंग रेस लगोलियो यूसुफ मोदखलु जामो सामानु सर प्रे खाओ दोनों फ़ाकला हुज़्ज़िबु शर्म खराग और यूसुफ अलैहिस्सलाम रानो खड़ा वजाऊ अला कमीसिही बिदमिन कज़िबिन क़ाल बल सव्वलत लकुम अनफुसुकुम अमरा मा अंत बिमुमिनिन लना वलौ कुन्ना सादिकीन तज़म खबरा न मनी अगरचे मंग रिश्तिनियो मंग रिश्तिया वायु खुद मंग रिश्तिया त न मनी न मंग दे एतिमाद द पारा द यूसुफ कमीस ताल रावले दे जाऊ अला कमीसिही बिदमिन कज़िबिन राल रवीड़ कमीस द यूसुफ अलैहिस्सलाम चिपागी वीना लगी दलीवा द दरो चरत सवय लाला कड़ी वो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कमीस इस्ते वो आगे सारे आगे वीना लगो बाबा दाओ को रदा कमीस दे यूसुफ दे कन दे उसवी कन दाद करबला द शहीदानु वीना दा बेनरी लगूली श्री वीनी रंगुने पे लगूली दा वीना दा झंडी दी दा आलम दे पदी वीनी इसरा रंगुने लगूली दा करबला द शहीदानु वीना जाऊ अला कमीसिही बिदमिन कज़िबिन क़ाल बल सव्वलत लकुम अनफुसुकुम अमरा याकूब अलैहिस्सलाम ना बैना मैं इन मनगढ़ंत रिवायात को मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। मोमिन दासी उसवी रावी ने कहा है, रिवायत में आया है, खेमों को आग लग गई। रावी कहता है बीबी ज़ैनब के दुपट्टे को आग लग गई। रावी कहता है तीरों की बारिश बरसने लगी, छोटे छोटे बच्चों के कलेजे चीर दिए गए। रावी कहता है ए दा रावी दो वजलू दे कर न दे चिद नबी अलैहिस्सलाम द लुणो द सर न लुपटीख कत कीगी और दे रिवायत न लिखी दा मुर्दार दे दा रावी कर न दे। रावी कहता है वाड़ वाड़ मासूमान वजली की गयो दे रिवायत न लिखी। ददी रावी द रिवायत से एतबार दे तरावी यादे दल तरावियानो गोरा यऊलस दी द पैगंबर जामन दी सवई यूसुफ राना शर्म खोखड़ो दा रिवायत याकूब मन ले दे यऊलस रावियानो रिवायत दे ची यूसुफ खुराना शर्म खोखड़ा। नहीं नहीं, मैं तुम्हारी मनगढ़ंत रिवायत को मानने के लिए तैयार नहीं। मुझे पता है बल सव्वलत लकुम अनफुसुकुम अमरा। दस्तासु चाल दे, दस्तासु चाल दे। इत्तकू मिन फरासतिल मुमिनी, मोमिन द फरासत न जानो साथे। मोमिन दिरु खियारी कमकल नहीं प धोखा प मनगढ़ंत रिवायत न धोखा की देवदासी को खुराफात न धोखा की। रावी कहता है, रावी कहते बल सव्वलत लकुम अनफुसुकुम अमरा फसब्रुन जमील।
जमा कार दे सबर कोल खिस्ता जवीर न कोम जसी न कोबी न कोम जनौहा न कोम जमख न टकोम जगिरबान नशलूम जखुब सबर कोमा सब्र वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। अल्लाह ने इमदादी दे अल्लाह बराल यूसुफ रावली बहरहाल दा ड्रामी दी खा असी पे इश्क दा अहले बैतों की द सहाबो दुश्मनी दा हो आखिर के लुब लुबाब खुलासा अमन प दायरा की द हाकिमान व नदा मुतालबा को द अस्हाब मुहम्मद हुर्मत यकीनी कै नामूस अस्हाब रसूल बिल पास कै तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम बिल पास कै पंजाबी समले के पेश शवे दे हाँ जी द खुलफ़ाए राशिदीन द अज़मत व तक़द्दुस व द इज़्ज़त बिल पास कै दिल कानूनी हैसियत आईनी हैसियत प वतन के मिलाव दे वर्क है और दा कानून नाफिज के द मुहम्मद द सहाबो दुश्मनानु तपटी वाचवे वरना गाजी खालिद फैसल यौनो अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फ़िरूहु इन्नहु